मॉनसून का एक और स्पेल। लाहौर में मूसलाधार बारिश, गुलबर्ग, मॉडल टाउन, जेल रोड और लक्ष्मी चौक समेत कई इलाकों में अब्र रहमत जमकर बरसा। सबसे ज्यादा एयरपोर्ट के अतराफ 108 मिलीमीटर रिकॉर्ड। रावलपिंडी इस्लामाबाद में 6 घंटे से मुसलसल बारिश। नाला लई में पानी की सतह 10 फीट तक बुलंद। गुजरावाला, अटक, लिया और मियावाली में भी जलथल। एबटाबाद और हरीपुर के बरसाती नालों में तोगयानी। आज़ाद कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग के बायस कई राबता सड़कें बंद। बालाई इलाकों में बिजली और फोन का निजाम मुतासर। दरियाओं और नदी नालों में पानी के भाव में इजाफा। मूसलाधार बारिशें, सैलाबी रेले और लैंड स्लाइडिंग। 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 15 से जायद अमवात। बाबूसर टॉप के करीब मूज और रेला सब कुछ बहाकर ले गया। लोधरा से ताल्लुक रखने वाली खातून डॉक्टर कमसिन बेटे समेत जाम बहक। इस्लामाबाद में कार लहरों में बह गई। कर्नल रिटायर्ड काजी इसहाक और उनकी बेटी सवार थे। 10 घंटे की कोशिशों के बावजूद बाप बेटी का पता ना चल सका। गाड़ी का बम्पर दरिया स्वां से मिल गया। हुमक टाउन में नौजवान नाले में डूब गया। हयाल शरीफ के करीब गौताखोरों ने मोटरसाइकिल सवार को बचा लिया। हालत तशवीशनाक। क्लाउड बर्स्ट से तबाही के बाद गिलगित बल्तिस्तान के मुतासरा इलाकों में जिंदगी मफलूज। चिलास में रेले में बहने वाले 20 सयाहों का पता ना चल सका। रेस्क्यू टीमों ने अंधेरे के बाद सर्च ऑपरेशन रोक दिया। लैंड स्लाइडिंग और फ्लैश फ्लडिंग से सड़कें और पुल टूट गए। शाहराह कालाकरम और बाबूसर टॉप दोनों अतराफ से मुकम्मल बंद। कई मकानात मुनहदिम। 2 मसाजिद शहीद। मवासलाती निजाम तबाह। द्यामिर में इमरजेंसी नाफिज। इस्लामाबाद और केपी में भी बड़े पैमाने पर नुकसान। कराची के इलाके सोहराब गोट में कबाड़ के गोदाम में खौफनाक आतिश ज़दगी। शोलों ने मजीद 15 गोदामों को लपेट में ले लिया। फायर ब्रिगेड की 6 गाड़ियों ने चंद घंटों बाद काबू पा लिया। ऑपरेशन के दौरान इमदादी टीम्स को पानी की कमी का सामना रहा। इब्तदाई तौर पर आग लगने की वजह नामालूम ना हो सकी। गोदामों में इस्तेमाल शुदा कपड़ा, प्लास्टिक और दीगर अशिया मौजूद थीं। खित्ते में भारत की बालादस्ती का ख्वाब चिकनाचूर। पाकिस्तान ने फिजा और जमीन पर भरपूर जवाब दिया। 6 जहाज गिराकर सारा गुरूर खाक में मिला दिया। नायब वजीर आजम इसहाक डार का इंटरव्यू। कहा, डिप्लोमेसी और मुज़ाकरात ही हर मसले का हल है। इसहाक डार की बरतानवी वजीर लॉर्ड कॉलिंस से मुलाकात। गजा में जारी इंसानी बहरान पर तशवीश का इजहार। मकबूजा कश्मीर समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल। मईशत, तिजारत और पार्लिमानी रवाबित के शोबों में ताउन का अज़्म। पाक भारत जंग में 5 तैयारे गिरे। दोनों मुल्कों के दरमियान एटमी जंग छिड़ने का खदशा था। मैंने कहा, जंग जारी रही तो अमेरिका तिजारत नहीं करेगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप का वाशिंगटन में तकरीब से खिताब। कहा, जापान के साथ तारीख का सबसे बड़ा तिजारती माहिदा किया। टैरिफ से हासिल होने वाली आमदनी तवक्कुआत से कहीं ज्यादा बढ़ गई। यूरोपीय वफ्द भी कल अमेरिका पहुंच रहा है। 9 मई को लाहौर के शेरपाव पुल पर जलाओ घेराव का मुकदमा। शाह महमूद कुरैशी समेत 6 मुल्जिमान बरी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूदुर रशीद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज चीमा समेत 8 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी। फैसला एटीसी जज अरशद जावेद ने कोर्ट लखपत में जेल में सुनाया। गुज़िश्ता 1 माह से जेल ट्रायल की रोजाना की बुनियाद पर समाअत जारी थी। शाह महमूद कुरैशी पर जिना हाउस के बाहर सरकारी गाड़ी जलाने समेत 9 मई के 6 केसेस बाकी हैं। नौ मई वाक़यात के दौरान मियावाली में तोड़ फोड़। सरगोदा की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद बच्छर और रुकने कौमी असम्बली अहमद चट्ठा को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी। दोनों असम्बली नशिस्तों से भी महरूम। साबिक MNA बिलाल एजाज समेत दीगर 30 मुल्जिमान को भी 10-10 साल जेल में गुजारना होंगे। तहरीक इंसाफ का इंसदादी दहशतगर्दी अदालत का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। सजाएं कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर सुनाई गईं। मुतनाज़ा फैसलों में एक और इजाफा हो गया। बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और बाबर आवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, एक ही केस में मुख्तलिफ मकामात पर ट्रायल नहीं हो सकता। लोगों का अदलिया से एतमाद उठ गया। वजीर मुमलिकत बैरिस्टर अकील ने ATC का फैसला आइन और कानून के मुताबिक करार दे दिया। कहा, मुल्जिमान को दिफा का हक दिया गया। शफाफ ट्रायल से इंसाफ का बोलबाला हुआ।
چینی کمپنیز کا اعتماد پاکستان کے معاشی مستقبل کے لیے انتہائی اہم، سی پیک دوسرے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے۔ ہوائی اڈوں پر چینی باشندوں کی سہولت کے لیے اقدامات کیے جائیں، سیکیورٹی بھی یقینی بنائی جائے، وزیر اعظم کی ہدایت۔ شہباز شریف کے زیر صدارت اجلاس میں وزیر داخلہ محسن نقوی کی بریفنگ۔ نوجوانوں اور فری لانسرز کو واٹس ایپ پر ہنی ٹریپ کیا جا رہا ہے۔ ملزمان جعلی سرکاری اداروں کا روپ دھار کر ایسا کر رہے ہیں۔ حکومت نے خبردار کر دیا۔ ایڈوائزری کے مطابق جعلی ریکروٹرز کے ذریعے ملازمت کی پیشکش کی جاتی ہے اور پھر نازیبا ویڈیو اور فحش مواد دکھا کر دھمکایا جاتا ہے۔ متاثرہ صارفین کو پی ٹی اے اور نیشنل سائبر ایمرجنسی ریسپانس ٹیم کو رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ سابق گورنر پنجاب میاں محمد اظہر طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اظہار افسوس، بلندی درجات اور اہل خانہ کے لیے صبر کی دعا۔ مرحوم کی سیاسی اور قومی خدمات کو تا دیر یاد رکھا جائے گا۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا تعزیتی پیغام۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کی بھی تعزیت۔ سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع کلات میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن۔ فی الحال ہندوستان کے 8 دہشت گرد ہلاک، متعدد ٹھکانے تباہ، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ بلوچستان میں خاتون اور مرد کا قتل، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور ایڈیشنل آئی جی نے چیف جسٹس ہائی کورٹ کو رپورٹ پیش کر دی، واقعے کی تفصیلات اور تحقیقات سے آگاہ کیا۔ ایک اور ملزم بشیر احمد 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے۔ کراچی میں دندناتے لٹیروں نے ایک اور جان لے لی۔ کرنگی میں جیولری شاپ پر واردات، مزاحمت پر فائرنگ، زخمی عبدالمتین اسپتال میں دم توڑ گیا۔ گولیاں لگنے سے راہگیر خاتون اور ملزمان کا اپنا ساتھی بھی زخمی۔ 10 ڈاکو 3 دکانوں کا صفایا کر کے فرار، سی سی ٹی وی فوٹیج سما نے حاصل کر لی۔ سوات میں کاری کے تشدد سے بچے کی ہلاکت، مقتول طالب علم کے لواحقین کا خواجہ خیلا چوک پر دوسرے روز بھی احتجاج، مرکزی ملزم کی گرفتاری کا مطالبہ۔ پولیس کے مطابق 10 ملزمان کو حراست میں لے لیا، مرکزی ملزم قاری عمر کی تلاش جاری ہے۔ غزہ میں بھوک کے ڈیرے، 4 بچوں سمیت مزید 15 افراد دم توڑ گئے۔ اے ایف پی کے صحافی بھی بھوک سے نڈھال، سوشل میڈیا پر مدد کی اپیل کر دی۔ امداد کے متلاشی افراد اور کیمپس پر صہیونی طیاروں کی بمباری، 12 گھنٹوں میں 96 شہادتیں، تعداد 59,121 ہو گئی۔ امریکی ایلچی سٹیو وٹکوف مشرق وسطی روانہ، غزہ میں جنگ بندی اور امدادی راہداری کے لیے معاہدے کی کوشش کریں گے۔ اسرائیل مخالف جذبات کا پرچار کرنے کا الزام، امریکہ نے اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو سے علیحدگی کا اعلان کر دیا۔ ترجمان محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کا کہنا ہے کہ یونیسکو کا فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا امریکی پالیسی کے خلاف۔ علیحدگی کا اطلاق 31 دسمبر 2026 سے ہوگا۔ ایران کے خلاف ایک نئی مہم کا امکان موجود، ہمیں اپنی کامیابیوں کو برقرار رکھنا ہوگا۔ اسرائیلی وزیر دفاع کی حرزہ سرائی، کہا جنگی اہداف حاصل کرنے کے بہت قریب پہنچ چکے، غزہ اور یمن کا معاملہ بھی فیصلہ کن انداز میں حل کرنا ہوگا۔ اور بنگلہ دیش کے ہاتھوں قومی ٹیم کو ایک اور شکست، دوسرے T20 میں بھی بیٹنگ لائن مکمل فلاپ، 134 رنز کے تعاقب میں پوری ٹیم 125 پر ڈھیر۔ فہیم اشرف کے 91 رنز نے میچ دلچسپ بنایا مگر کامیابی نہ دلا سکے، میزبان ٹیم کو سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔